सवाल वाला मैं हूँ, इनमें देखिए मुअर्रिख मैं हूँ, जवाब तकरीबन आ चुके हैं, तकरीबन आ चुके हैं, लेकिन मैं ज़ाहिर है आगे की तरफ बढ़ते हैं। आपका दूसरा क्वेश्चंस भी आपके हैं। नहीं, ये इसी पे देखें, ये जो ज़हूर साहब के शुक्रिया, उन्होंने काफ़ी तावन किया, लेकिन इसमें जो पब्लिक के आवाम के फ्री जोन बिल्कुल मुकम्मल हुआ है। फ्री जोन वहाँ मैं नहीं जा सकता। इंटरनेशनल एयरपोर्ट बिल्कुल मुकम्मल हुआ है, मैं नहीं जा सकता। एक्सप्रेस वे बिल्कुल मुकम्मल हुआ है, वहाँ मैं नहीं जा सकता। ग्वादर पोर्ट मुकम्मल हुआ है, वहाँ मैं नहीं जा सकता। लेकिन ग्वादर शहर जहाँ मैं रहता हूँ, ग्वादर शहर, वहाँ गटर नहीं है, वहाँ सेवरेज नहीं है। मेरा सवाल ये है कि बेकुम्बल आपने 40 अरब 50 अरब का मुकम बिल्कुल है, वफाक सूबा बिल्कुल है, लेकिन जहाँ आम आवाम रहता है वो स्किन के मरीज हैं, चमड़े के मरीज हैं। अभी अकाउंट्स कमेटी के जो चेयरमैन कमेटी वहाँ आए थे, असगर तरीन साहब का बहुत शुक्रिया उसके कमेटी का, वो 3 दिन वहाँ रहे, उन्होंने देखा ग्वादर शहर वाले चमड़े के मरीज बन चुके हैं, चमड़े के। इतने अरबों रुपए जो सिर्फ एक प्रोजेक्ट है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, बिल्कुल ज़हूर साहब ने दुरुस्त कहा, वो इंडस हॉस्पिटल है, बेहतरीन। वहाँ हमारे सिर्फ ग्वादर ही नहीं, पूरे मकरान के लोग वहाँ आ रहे हैं, इलाज कर रहे हैं, बेहतरीन। लेकिन बाकी शहर में मैं वहाँ रह नहीं सकता, वहाँ सेवरेज की क्या हाल है, वहाँ कैफियत है। ये जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट ने मुकम्मल हुए हैं, ये बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आवाम के प्रोजेक्ट मुकम्मल। इंटरनेशनल एयरपोर्ट माशाल्लाह इफ्तिताह हो गया, मैडम स्पीकर, ग्वादर शहर के सड़क सेवरेज का निज़ाम क्यों बेहतर नहीं हुआ? ग्वादर पोर्ट का 12 दफा इफ्तिताह हुआ, ग्वादर शहर की खूबसूरत क्यों नहीं हुआ? इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो माशाल्लाह गायबाना भी इफ्तिताह हुआ और वहाँ भी इफ्तिताह हुआ, लेकिन ग्वादर शहर की जो हालत है, कैफियत है, तो ये जो बाकी पसीनी पेशारबर का ये बात दुरुस्त है कि वहाँ पुराने माहीगीरों ने भी कहा था कि ये जगह दुरुस्त नहीं है। पुराने माहीगीर जो हमारे थे, जगह दुरुस्त नहीं। जहाँ भी जेटीज बनते हैं वहाँ ड्रेजर ज़रूर उस प्रोजेक्ट में होते हैं, इसके बगैर होते नहीं हैं। लेकिन हम भी इंशाल्लाह तजवीज़ देंगे, वहाँ बैरक वाटर की ज़रूरत है, यही कारआमद हो सकता है। कुछ पुराने माहीगीरों से मशवरा करें, बैरक वाटर बन जाए ताकि वो मट्टी नीचे ना आए, उसकी महफूज हो, वो हम करेंगे। लेकिन मेरा कहना ये 2 बातें, सिर्फ जो गैर मुल्की फंड हैं कम से कम उन्होंने दिए हैं, हम पे एहसान किया है, खैरात दिया, हमारे पास खुद होते हैं या नहीं होते कितने, कम से कम अगर अपने पैसे हम खाते हैं, कमीशन लेते हैं, अगर ओमान वाले जापान वाले बेचारे अपना बचत करके हमें देते हैं, वो बर वक्त मुकम्मल करें, वक्त पे मुकम्मल करें, क्वालिटी। और दूसरी मेरी बात ये जो आवाम से रिलेटेड है, आम आवाम, वो प्रोजेक्ट जिस तरह बड़ी तेजी के साथ इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुकम्मल हुआ, उसी तेजी के साथ हमारे सेवरेज का, शहर का, सड़कों का, ग्वादर शहर खूबसूरत इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरह ग्वादर शहर खूबसूरत लगे कि मुस्तकबिल का दुबई है। मैं यही चाहता हूँ। वज़ीर आज़म साहब भी ग्वादर तशरीफ लाए, 2 दफ़ा वज़ीर आला साहब आए, 10 दिन के लिए कहा गया था। वज़ीर आज़म साहब ने ऐलान किया, वज़ीर आला साहब 2 दफ़ा मीडिया के सामने कहा कि 10 दिनों में लोगों को पैसे नहीं मिले तो आप जो एहतसाब करना चाहे करें। आज कितना अरसा हुआ है? यानी 1 साल पूरे हो गए हैं। अगर लिस्ट बनाया है, सर्वे हुआ है, सबको एक बात तो ये कि आप अंदाज़ा लगाएं, एक फ़र्द को, एक किसी गरीब का घर गिरा है, गरीब का, कोई सरमायादार नहीं है। हमारे ये रफ्तार इदारों का हम बिल्डिंग देते हैं, गाड़ी देते हैं, तनख्वाह देते हैं, फ्यूल देते हैं, उसके बच्चों के तालीम का खर्चा देते हैं, उन अफसरान का, फिर भी 1 साल लगे। ये पूरे ब्यूरोक्रेसी की ड्रामाबाजी क्यों है? वजीर आजम के ऐलान की क्या अखलाकी हैसियत है? वजीर आला के ऐलान की क्या अखलाकी हैसियत है? एक मुतासिर हुआ है, नुकसान बेचारे को हुआ है, उसको आप जल्दी दे दें। इंसाफ के बारे में कहते हैं अगर इंसाफ जितना लेट होगा वो इंसाफ नहीं दे रहे हो। वो बेचारा जिसका घर गिरा है वो क्या कर रहे हो? 1 साल गुजर जाए। मेरा ये पहली बात तो ये कि ये आया ये हुकूमत अपने ब्यूरोक्रेसी का, अपने रफ्तार का निज़ाम दुरुस्त है कि किसी गरीब का घर गिरा। अब भी ग्वादर में 4 दीवारी लोगों के प्लास्टिक, ज़हूर साहब को, हुकूमत को मैं दावत देता हूँ, अभी असगर साहब में ले गए थे, अब भी 4 दीवारी इनके प्लास्टिक लगे हुए हैं, प्लास्टिक 4 दीवारी नहीं बना सकते। वो बलोच माशरा है हमारा, उस खवातीन अंदर खवातीन हमारी बहनें गैरतमंद, उस पे भी अब तक सिर्फ
20 लोगوں کو کہا کہ 10 کو ہم نے فلی معاوضہ دیا ہے اور 10 کو ہم نے آف دیا ہے نا، 20 مطلب 300 کے قریب صرف 20 کو یہ پیسے کیا کرے، سود کھا رہے ہیں۔ اگر ڈی سی کے پاس ہے کہ ڈی سی کے پاس ہے کیا اس کا کیا کریں گے، مربع بنا رہے ہیں حکومت کے، اگر دینا ہے بھائی آپ 1 مہینے کافی ہے، 10 دن کا۔ پہلا میرا تو یہ ہے کہ یہ مجھے تشویش ہے کہ 1 سال میڈم اسپیکر 1 سال گزرنے کے بعد ایک متاثرہ فرد کو ہم 3 لاکھ روپے یا 7 لاکھ روپے نہیں دے سکتے۔ یہ ہماری پوری بیوروکریسی کا نظام فیل نہیں ہے، پورا بیوروکریسی چیف سیکرٹری سے لے کر ڈی سی تک ان کو اتنا مراحت ملتا ہے، کتنی گاڑیاں ہیں ان کے پاس، ان کے بچوں کو اسکول لا جانے کے لیے گاڑیاں ہیں، ایک پیناڈول کا پتہ بھی ہم دیتے ہیں ان کو، اور پھر بھی مجھے 1 سال ایک پیسے کے لیے 1 سال ان کو 1 سال لگتا ہے۔ یہ ظلم نہیں ہے؟ آپ کا بیوروکریسی کا نظام فیل نہیں ہے؟ تو یہ میری پہلی بات ہے، اس پہ غور کرنا چاہیے۔ ان جو فرعون دفتروں میں بنے پھرتے ہیں نا بڑی بڑی گاڑیاں، ہمیں مراد نہیں ہے، ہم مراد نہیں لیتے منتخب نمائندے، جو مراد بیوروکریسی کے لوگ لیتے ہیں۔ کتنی بہترین گھر ہیں ان کے، منتخب لوگوں کے بھی گھر دیکھو، کتنی اچھی گاڑیاں ہیں بیوروکریسی کی، منتخب لوگوں کی گاڑیاں دیکھو، وزیروں کی گاڑی دیکھو اور چیف سیکرٹری کی گاڑی دیکھو، ان کی سیکورٹی دیکھو، منتخب یہ جو بیوروکریسی کی سیکورٹی دیکھو۔ میرے ساتھ 1 پولیس والا ہے اور ان کے ساتھ 20 پولیس والے ہیں، پھر اس کے باوجود بھی 1 سال اس غریب کو پیسے نہیں ملتے۔ ماشاءاللہ ایسے 10 گاڑیوں کے ساتھ بلوچستان یہی چلا رہے ہیں۔ تو میرا پہلا دوسرا یہ کہ جو لسٹ ہے اس پہ بھی مجھے تحفظات ہیں۔ میرا جو ڈپٹی کمشنر ہے، میں یہ نہیں کہتا میری بات نہیں سنتا، میں اتنا کمزور نہیں ہوں کہ میری بات ڈپٹی کمشنر گوادر نہ سنے۔ ڈپٹی کمشنر گوادر کو میں 2-3 دفعہ کہا کہ جو آپ نے لسٹ بنایا ہے، یہ لسٹ جو ہے مجھے تحفظات ہے، کیونکہ میں نے کہا کہ جو مجھے ووٹ جس نے نہیں دیا اور اس بنیاد پر اس کا نام نہیں ہے کہ مولانا کا ووٹر نہیں ہے، تو میں اس کو بھی اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں۔ جس نے مجھے ووٹ نہیں دیا متاثر ہے، اس کا نام ڈالا جائے۔ جس نے مجھے ووٹ دیا ہے اگر وہ مستحق نہیں ہے، اس کا نام نہیں مت ڈالا جائے۔ اگر وہ مجھے چھوڑ دیتا ہے چھوڑ دے۔ یہ میں سختی سے ہدایت کی تھی ڈپٹی کمشنر گوادر کو، سختی کے ساتھ 2-3 دفعہ بتایا کہ اس بنیاد پر لسٹ میں نام نہیں ہونا چاہیے کہ مولانا کا ووٹر ہے، یا اس بنیاد پر لسٹ رہ نہیں جائے کہ مولانا کو اس نے ووٹ نہیں دیا۔ انصاف کے ساتھ سروے کرے اور اس کو پہنچا دے تک۔ تو میں نے کہا مسجد کے باہر میں لسٹ لگانا بھی چاہتا ہوں، ہر مساجد کے باہر لسٹ لگ بھی جائے، میرا کوئی گریبان بھی نہ پکڑے کہ غیر مستحق ظلم کی بنیاد پر کوئی نام ہو۔ لیکن اس پہ کوئی پوچھا نہیں۔ جب وزیر اعلیٰ اعظم صاحب آئے 10 لوگوں کو چیک دے رہا تھا، میں نے پوچھا، میں نے کہا یہ 10 لوگوں کو ڈالا، تو ایک گھر تھا امام بخش نام کا گھر تھا، اس کے 4 مکان تھے، چاروں منہدم ہو چکے تھے۔ اس کے 4 دیواری گھر کے اوپر میں کھڑا کے میں تصویر ڈی سی کو بھیجا تھا، میں نے کہا امام بخش کہاں ہے؟ تو گوادر میں سب سے پہلے تو وزیر اعظم صاحب چیک امام بخش کو دینا چاہیے تھا، وہ کہاں ہے؟ وہ وہاں نہیں تھا۔ تو اس لیے اس لسٹ پر بھی مجھے تحفظات ہے، اور حکومت کے اگر نمائندے ظہور صاحب موجود ہیں، باقی زرین صاحب وہ نمائندگی کرتے ہیں، اس لسٹ پر بھی اثر نو ڈپٹی کمشنر کو کہا جائے صاف اور شفاف۔ یہ 294 بھی چلو یہ آپ نے کیے ہیں، کم ہو زیادہ ہو، لیکن 294 بھی وہی ہونی چاہیے جو حقیقی مستحق ہونی چاہیے۔ اس پہ مجھے بھی تحفظات ہے اس لسٹ پر۔